करके कह रही है कि हमको बनना है निशाने राह मंजिल दोस्तों, हम अगर भटके तो कितने कारवां खो जाएंगे। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चलने को देख करके आबादी की औरतें कहती हैं, ए हलीमा आज तक कितने खूबसूरत अंदाज से हम लोगों ने चलते हुए बच्चे को नहीं देखा। हलीमा मोहम्मद कितने अच्छे अंदाज से चल रहे हैं, इनके कदम में कोई लड़खड़ाहट नहीं है, इनके कदम में कोई लग़ज़िश नहीं है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलने लगे और इतनी साफ सुथरी जबान बोलने लगे। आज जब बच्चे बोलते हैं तो जबान में जरूर लुकनत होती है, जरूर तुतलाहटपन होता है, मगर मेरे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलने लगे तो बहुत साफ सुथरी जबान है। मेरे आका के मुकद्दस बोल को सुन करके आबादी के लोग हैरत में पड़ जाया करते थे और कहा करते थे, इस तरह साफ सुथरी जबान बोलने वाला हमारी आबादी में आज तक कोई बच्चा नहीं आया है। एक रोज मेरे आका ने हलीमा से कहा, मां ये तो बताओ कि भाई कहां चले जाया करते हैं दिन भर। हलीमा के लड़के अपनी बकरियों को लेकर के पहाड़ियों के बीच में चराने के लिए चले जाया करते थे, शाम को आते थे। हलीमा ने कहा, बेटा तुम्हारे भाई बकरियों को चराने के लिए चले जाया करते हैं। आका ने इरशाद फरमाया, मां कल से मैं भी बकरियों को चराने के लिए जाऊंगा। जब कुछ लोग कह दिया करते हैं कि मोहम्मद बकरियां चराया करते थे, मैं अर्ज करता हूं वाकया सही है कि मेरे आका बकरियों को चराने के लिए जाते थे, मगर बकरियों के चराने के पीछे और बकरियों के ले जाने के माहौल के पीछे अजमत मुस्तफा भी देखते चलो। सिर्फ यही ज़हन फिक्र न रखना कि नबी बकरियां चराया करते थे, बल्कि बकरियों के चराने के पीछे अजमत मुस्तफा का इजहार जिन जिन चीजों से हो रहा है उन चीजों पर भी निगाह तुम्हें रखनी चाहिए। आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से हलीमा सादिया ने कहा, बेटा ठीक है। अब जब शाम को हलीमा के लड़के आए तो हलीमा ने अपने लड़के से कहा, बेटा जब कल तुम बकरियों को लेकर के जाना चराने के लिए तो अपने हिजाजी भाई मोहम्मद को भी साथ में लेते जाना। चुनांच मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तैयार हो गए, सुबह का सफेदा फैला। हलीमा के लड़के तैयार होकर के कटघरे से बकरियों को निकालते हैं और हाँकना शुरू करते हैं तो बकरियां अपनी जगह को नहीं छोड़ रही हैं, सारी बकरियां खड़ी हैं। हलीमा के लड़के डंडे मारते हैं मगर बकरियां नहीं भाग रही हैं। हलीमा के लड़के आजिज होकर के कहते हैं, अम्मी जान आज तो ये बकरियां चल ही नहीं रही हैं, मैं इन बकरियों को मार रहा हूं मगर ये बकरियां अपनी जगह नहीं छोड़ रही हैं। हलीमा ने गौर से देखा और देखने के बाद कहा, बेटा मोहम्मद के आगे आगे बकरियां नहीं चलेंगी, तुम लेकर के उन्हें आगे हो जाओ फिर बकरियां चलेंगी। अब जरा मुलाहजा करो, इन जानवरों को भी मालूम है कि ये सैयदुल मुरसलीन है, इनके आगे आगे न चलो, ये नबी कौनैन है, इनके आगे आगे न चलो, ये बशीर नजीर है, इनके आगे आगे न चलो, ये रहमतुल लिल आलमीन है, इनके आगे आगे न चलो। इसीलिए मैं अर्ज करता हूं मुसलमानों, नबी को पहचानता कौन नहीं है? नबी को सब पहचानते हैं। नबी को खुश्को तर पहचाने, नबी को बहरो बर पहचाने, नबी को शजरो हजर पहचाने, नबी को जमीन आसमान पहचाने, नबी को हैवानात और जमादात पहचाने, नबी को समंदरों की लहरें पहचाने, नबी को पहाड़ों की बुलंदियां पहचाने, नबी को आबशारों की सदा पहचाने, नबी को सर्रा सर्रा पहचाने। अगर नबी को कोई नहीं पहचानता है तो या तो सर्कस इंसान है जो नबी को नहीं पहचानता या सर्कस जिन है जो नबी को नहीं पहचानता, वरना नबी को नहीं कौन नहीं पहचानता। ये जानवर भी पहचान रहे हैं ये नबी है, इनके आगे आगे ना चलो। दुरूद शरीफ पढ़ लो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन मादनिल जूद वल करम व अला आलिहि व बारिक वसल्लिम सलातु व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दुरूद शरीफ और पढ़ो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन मादनिल जूद वल करम व अला आलिहि व बारिक वसल्लिम सलातु व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। बस दो जुमले और आप सुन लो। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अल्लाहु अकबर, मेरे आका का मुकद्दस बचपन है। जब बचपन का यह हाल है तो जवानी का हाल क्या होगा। नाक नबी कौनैन के आगे आगे बकरियां नहीं चल रही हैं, जानवरों को मालूम है ये सैयदुल मुरसलीन है। और ये कैसे आपने जहन दे दिया कि उम्मती नबी से अमल में बढ़ सकता है। माज़अल्लाह, ये जुमला मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं, उन लोगों के लिए लम्हे फिक्रिया है जिनके मौलवी ने अपनी किताब में लिखा है कि बसा औकात उम्मती अमल में नबी से बढ़ सकता है। इस जुमले को नोट करके तुम जाओ, तुम्हारे लिए लम्हे फिक्रिया है, भरपूर गौर करके फैसला दो। ये ईमानी बोली है कि शैतानी बोली है? ये नबी की सीरत बयान कर रहे हो कि नबी की तौहीन कर रहे हो? मेरे आका को पहचानता कौन नहीं है? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत फरमा दिया। नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले जा रहे हैं, एक शिकारी हिरन को शिकार करके ला रहा है। जैसे हिरन ने देखा नबी आ रहे हैं, हिरन जानवर है, जैसे नबी कौनैन को देखा उसने रोना शुरू कर दिया, अपनी जबान में कहना शुरू कर दिया। नबी ने फरमाया, शिकारी ठहर जा। शिकारी ठहर जाता है, क्या बात है? मेरे कहने से इस हिरन को तू छोड़ दे। ये हिरन अपने दोनों बच्चों को दूध पिलाएगी, बगैर दूध पिलाए हुए आज ये जंगल में आ गई थी, तूने शिकार कर लिया। उसने कहा, आप तो ऐसी बातें कर रहे हैं जैसी बातें मोहम्मद किया करते हैं।
اسے کوئی خبر نہیں کہ یہ ہم سے محمد ہی بات کر رہے ہیں۔ نبی کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مسکرا پڑے، میرے آقا نے فرمایا چھوڑ دے۔ کہا یہ شکار میں نے کیا ہے، کہیں شکار بھی چھوٹ جانے پر شکاری کے ہاتھ میں آتا ہے، میں کہتا ہوں، میں ضمانت دیتا ہوں یہ شکار تجھے مل جائے گا، میرے کہنے پر چھوڑ دے۔ اس کو بات کا اثر ہو جاتا ہے، اس نے شکار کو چھوڑ دیا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے اور باتیں کر ہی رہا ہے، ہرن گئی اپنے دونوں بچوں کو دودھ پلایا جلدی جلدی، اور دودھ پلا کر کے وہ واپس آنے لگی۔ بچوں نے اپنی زبان میں روک لیا، ماں ٹھہر جاؤ، کیوں جا رہی ہو؟ ماں نے کہا میرے بچوں اگر میں نے کسی اور سے وعدہ کیا ہوتا تو وعدہ کو توڑا جا سکتا تھا، میں نے اللہ کے رسول سے وعدہ کیا ہے، میں شکار بنا لی گئی ہوں، اب تمہارا حافظ خدا ہے، میں نے تمہیں دودھ پلا دیا، مجھے جانے دو۔ دونوں بچے بھی پیچھے پیچھے ماں کے چلے آ رہے ہیں۔ نبی کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نگاہ نبوت پڑتی ہے، آقا فرماتے ہیں او شکاری وہ دیکھ تیرا شکار آ رہا ہے، تو نے ایک جانور کو شکار کیا تھا، دو اور آ رہے ہیں۔ اس نے کہا آپ محمد لگ رہے ہیں، میرے آقا مسکرا پڑے، کہا اب اس کو شکار میں باندھ لوں گا، پہلے مجھے کلمہ پڑھائیے، اسلام میں داخل کر لیجئے۔ میرے آقا نے کلمہ پڑھایا، اسلام میں داخل فرما لیا۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں یہ نبی ہرن کی بولی سمجھ رہے ہیں؟ نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، صحابہ کی جماعت بیٹھی ہوئی ہے، تب تک چھوٹے چھوٹے پرندے چہچہانے لگے، وہ گھوم رہے ہیں، چہچہا رہے ہیں۔ اللہ کے رسول نے نگاہ نبوت اٹھا دی، ارشاد فرمایا اے میرے صحابہ جانتے ہو یہ پرندے مجھ سے کیا کہہ رہے ہیں؟ صحابہ نے عرض کیا اللہ اور اللہ کے رسول جانے۔ آقا نے فرمایا یہ پرندے مجھ سے کہہ رہے ہیں کہ تمہارے بچے ان پرندوں کے گھونسلوں کو اجاڑ دیا کرتے ہیں، کھلونا بنا لیا کرتے ہیں، تم اپنے بچوں کو روکو کسی پرندے کا کوئی بچہ گھونسلہ نہ اجاڑنے پائے۔ رسول کونین چڑیوں کی فریاد کو سن رہے ہیں، پرندوں کی بولی سمجھ رہے ہیں، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں، تب تک ایک صحابی حاضر آئے، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میرا اونٹ پاگل ہو گیا ہے۔ آخر میں پوچھنا چاہتا ہوں صحابی کو یہ کہنے کی ضرورت کیا تھی یا رسول اللہ میرا اونٹ پاگل ہو گیا ہے؟ صحابی کا تو ذہن ہے کہ یہ نبی ہیں، انہوں نے کلمے کی دعوت دے دی ہے، ہم نے کلمہ پڑھ لیا ہے، نبوت کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ اونٹ ہمارا پاگل ہو جائے تو ہم نبی سے کہنے کے لیے جائیں، نبی کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ ہرن پر مصیبت آ جائے تو ہرن اپنی فریاد کو پیش کرے، نبی کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ نبی چڑیوں کی فریاد کو سنا کرے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں ذرا دیکھو میرے آقا کی خوبیوں کو۔ نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جب صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ اونٹ پاگل ہو گیا ہے، میرے آقا باغ میں تشریف لے جاتے ہیں، باغ میں اونٹ تھا، جیسے نبی کونین پر اونٹ کی نگاہ پڑتی ہے بلبلاتا ہوا بھاگا آیا۔ صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ ایسا نہ ہو اونٹ آپ کو تکلیف دے دے۔ آقا فرماتے ہیں ایسا کچھ نہیں، اونٹ آتا ہے اپنے منہ کو سرکار کے پاؤں شریف پر رکھ دیتا ہے اور بلبلانے لگتا ہے۔ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں میرے صحابی یہ پاگل نہیں ہوا ہے، یہ اونٹ مجھ سے کہہ رہا ہے کہ اللہ کے رسول میں پاگل نہیں ہوں، میرا مالک مجھ سے کام زیادہ لیتا ہے اور خوراک مجھے کم دیتا ہے، میری طاقت کم ہو گئی ہے۔ اے میرے صحابی اب اس کو تم خوراک دو، یہ مضبوط ہو جائے تب کام لینا۔ میرے آقا اسی لیے ارشاد فرماتے ہیں کہ تم جانوروں کو دن اور رات میں 70 مرتبہ دانا پانی پیش کیا کرو۔ جس رسول نے جانوروں پر اتنا رحم کیا ہو، جو اونٹ کی بولی سمجھ رہے ہوں، جو چرندوں پرند کی بولی سمجھ رہے ہوں، جو ہرن کی بولی سمجھ رہے ہوں، اس رسول کے لیے تم نے کیسے ذہن دے دیا ہے کہ اس رسول کو دارالعلوم دیوبند میں اردو زبان سکھائی گئی ہے؟ معاذ اللہ میں پوچھنا چاہتا ہوں گوانڈی کے مسلمانوں اس ایک جملے پر نوٹس لے لو کہ رسول اللہ سارے لوگوں کی زبانوں کو سمجھ رہے ہیں، اسی لیے تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں مرد مومن تو اپنے نبی کی شان کو جاننا چاہتا ہے، تیرے نبی کی شان کا حال تو یہ ہے کہ بس میرے مولا کی ہے بس یہی شان عظیم، اور جانور بھی کریں جن کی تعظیم، اور سنگ کرتے ہیں ادب سے تسلیم، اور پیڑ سجدے میں گرا کرتے ہیں۔ اللہ اللہ اپنے نبی کی خوبیوں کو دیکھو، جو نبی ایسی خوبیوں کے مالک ہیں، اسی نبی کے نواسے نے کربلا کی سرزمین پر 10 محرم کو شہادت کا جام نوش فرمایا تھا اور یہ پیغام دیا تھا اے میرے نانا کی امتیوں، عظمت مصطفیٰ پر مر مٹنا یہ تم اپنی زندگی کا شعار بنا لینا۔ نبی کی محبت ہی ایمان ہے اور نبی کونین ہی کی محبت پر نجات ہے، اسی لیے تو کہا جاتا ہے کہ پیارے حبیب کو پکار اور پیارے نبی کا نام لے اور
دامن